अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की तोशा खाना केस में सज़ा का फैसला मुअत्तल करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई है। जस्टिस आमिर फारूक ने अपने दिली बुग़्ज़ का मुज़ाहरा करते हुए हस्ब तवक्को फैसला जारी कर दिया है। इस पर इस वीडियो में बात करेंगे। जबकि दूसरी जानिब पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से तगड़ा फैसला जारी किया गया है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पीटीआई के बल्ला के निशान के सिलसिले में कल ही फैसला जारी करने का हुक्म दिया गया है। जबकि इलेक्शन कमीशन वजाहतों पर आ गया है। यूं लग रहा है जैसे कोई बड़ी खिचड़ी पकाई जा रही है। कोशिश की जा रही है कि किसी तरह से पूरे इलेक्शन को मैनेज किया जाए, मगर सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही है। इस पर भी बात कर लेते हैं। नाज़रीन इकराम, जब शोर मच जाए किसी जगह पे तो फिर समझ लीजिए कि ऑल इज़ नॉट वेल। यानी अब अगर आज इस्लामाबाद में एक चीफ साहब की हिम्मत जवाब दे गई और चीफ साहब मुकाबला नहीं कर पा रहे और चीफ साहब ने 4 लोग और उतार दिए, तो फिर समझ लीजिए कि कुछ है जिसकी पर्दादारी है। नाज़रीन इकराम, आपको याद होगा मैंने आज सुबह आपको वीडियो में बताया था कि जनरल आसिम मुनीर ने एक बयान दिया है और एक्सप्रेस न्यूज़ को मैंने कोट किया। उनके मुताबिक मार्च से पहले इलेक्शन हो जाएंगे। सेनेट का इलेक्शन भी है, लेकिन लॉजिस्टिक की मद में 2-4 दिन इलेक्शन आगे पीछे हो सकते हैं। अब इसका मतलब क्या है? अब इसका मतलब यह है कि इसका फैसला सिकंदर सुल्तान राजा ने नहीं करना। इसका मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट भी वही कुछ करेगा जो चीफ साहब ने कह दिया है। दूसरी जानिब इस्लामाबाद वाले चीफ क्या करेंगे? मैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बात कर रहा हूँ, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार ने, पाकिस्तान बार ने और सिंध बार ने कहा कि आप इस्तीफ़ा दें, आपसे काम नहीं हो रहा और आपके होते हुए साफ शफाफ इलेक्शन नहीं हो सकता। उसके बाद खबरें आईं कि सिकंदर सुल्तान राजा उनसे खराबी सेहत का बहाना बनाकर इस्तीफ़ा लिया जा सकता है। लेकिन अब जो शोर मचा है, आप हैरान इस बात पर होंगे कि सिकंदर सुल्तान राजा ने अपने दिफा के लिए 4 मेंबर्स जो इलेक्शन कमीशन के हैं उनको मैदान में उतारा है। यानी अगर मुझे कोई प्रॉब्लम ना हो तो मुझे कोई बयान जारी करने की क्या ज़रूरत है, या मुझे किसी से कहलवाना पड़े तो इसका मतलब क्या होता है? मैं आपके सामने रख देता हूँ। आज 21 तारीख को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक एलामिया जारी किया। बहुत दिलचस्प प्रेस रिलीज थी। कहा गया कि इलेक्शन कमीशन तमाम फैसले बाहमी मुशावरत और कानूनी तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मुश्तरका तौर पर करता है, ना कि इनफरादी हैसियत में। यानी वो कह रहे हैं सिकंदर सुल्तान राजा साहब कि ये जो फैसले हो रहे हैं ये मैं अकेला नहीं कर रहा, हम इज्तिमाई तौर पर मुशावरत के बाद कानूनी तकाज़ों को पूरा करते हुए फैसले करते हैं, इनफरादी फैसले नहीं होते। यानी सिकंदर सुल्तान राजा फरमा रहे हैं कि फैसले मैं नहीं करता। फिर उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन के 4 मेंबरान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर गैर मुतज़लज़ल एतमाद का इजहार किया और ये बावर कराया है कि अभी तक के तमाम फैसले बाहमी मुशावरत से हुए हैं। पहली बात यह है, जो 4 मेंबर्स हैं वो मतहत नहीं है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के, एक बात हो गई। दूसरी बात यह है वो किस हैसियत में गैर मुतज़लज़ल एतमाद का इजहार कर रहे हैं। उनको किसी ने मैंडेट इस किस्म का दिया है, किसी ने मुंतखब किया है। फिर दूसरी लाइन में दूसरी बार ये कहना कि तमाम फैसले बाहमी मुशावरत से होते हैं। क्या आपको कोई शक है? क्या कोई रोला पड़ गया है? क्या कोई ऐसा फैसला हुआ है जिस पर आपको लगता है कि वो बाहमी मुशावरत से नहीं हुआ? फिर उन्होंने कहा कि तमाम अजला की सीटों का कोटा भी इलेक्शन कमीशन ने बाहमी रजामंदी और कानूनी तकाज़ों से तय किया। अब ये जवाब दे रहे हैं वो जो बार वालों ने कहा कि इस ज़िले की तो इतनी आबादी थी तो आपने इतनी सीटें दे दी, फलां ज़िले की इतनी आबादी थी, तो वो कह रहे हैं कि हमने वो भी बाहमी रजामंदी और कानूनी तकाज़ों से किया है, जिसके बाद हल्का बंदी कमेटियों ने इब्तदाई हल्का बंदी की और फिर एतराज़ात दाखिल होने के बाद कमीशन ने उन पर फैसले किए। ज़िला हाफिज़ाबाद के बारे में ऑब्जेक्शन से फैसला भी 5 मेंबर बेंच ने मुकम्मल हम आहंगी से किया। मतलब बड़ा सीधा साधा है। ये जो मुशावरत और बाहमी हम आहंगी की बात की जा रही है, इसका मतलब है इनके यहाँ पैनक है। इसका मतलब है कि हाउस इन ऑर्डर नहीं है। इसका मतलब ये है कि कश्ती जो है वो डूब रही है। अब लगता यह है कि सामान उतारने के लिए माहौल बनाया जा रहा है। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बल्ले का निशान और इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतल्लिक मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में था, पेशावर हाई कोर्ट में था। क्योंकि इलेक्शन कमीशन तो ऑलरेडी बहाने चाहता है, तो आज उन्होंने क्या किया? उन्होंने कहा कि देखें हम तो फैसला करना चाह रहे हैं, लेकिन चूंकि पेशावर हाई कोर्ट की लिटिगेशन चल रही है
جب تک پشاور ہائی کورٹ فیصلہ نہیں کرے گی ہمارا فیصلہ محفوظ رہے گا۔ الیکشن کمیشن پرویز خٹک کے انٹرا پارٹی الیکشن جو پتہ نہیں کہاں ہوئے ہیں وہ تسلیم کر لیتا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو لٹکاتا ہے۔ اب پشاور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن اور انتخابی نشان کیس پر الیکشن کمیشن کو قانون کے مطابق کل تک فیصلہ کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ اب پشاور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات اور انتخابی نشان کیس پر تحریک انصاف کی درخواست پر سماعت کی، جس میں بیرسٹر گوہر عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ انٹرا پارٹی انتخابات کا طریقہ کار پارٹی نے خود طے کرنا ہوتا ہے۔ اگر انٹرا پارٹی انتخابات کو تسلیم نہ کیا گیا تو انتخابی نشان بلا نہیں ملے گا۔ کل تک انتخابی نشان نہ ملا تو ہمارے امیدوار آزاد تصور ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن معاملات کو تاخیر کا شکار کرتا آ رہا ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں کو چھوڑ کر ایک پارٹی کے ساتھ ایسا سلوک ہو رہا ہے، یہ پی ٹی آئی کے ساتھ امتیازی سلوک ہو رہا ہے۔ کیا 32 سوالات کسی اور پارٹی سے پوچھے گئے؟ پھر جو ہے وہ پوچھا گیا کہ آپ کو نہیں لگتا الیکشن کمیشن کو شکایات پر خود فیصلہ کرنا چاہیے؟ اس پر بیرسٹر گوہر نے کہا کہ الیکشن کمیشن میں شکایات دینے والا پارٹی کا حصہ نہیں ہے۔ دوران سماعت بیرسٹر گوہر نے عدالت کو پی ٹی آئی کے رجسٹر ارکان کی فہرست فراہم کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن نے صرف مرکزی پارٹی کو نوٹس نہیں دیا تھا، پی ٹی آئی صوبائی کابینہ کو بھی نوٹس جاری ہوا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ اس لیے بھی نہیں گئے کیونکہ رہنماؤں کی گرفتاری کا خدشہ تھا۔ فیڈریشن کے پیش نظر کسی بھی ہائی کورٹ سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ تو اس کے بعد یہ فیصلہ محفوظ ہوا اور پشاور ہائی کورٹ نے محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے الیکشن کمیشن کو حکم دیا کہ وہ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات اور انتخابی نشان کے کیس کا قانون کے مطابق فیصلہ کرے۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو 22 دسمبر تک فیصلہ جاری کرنے کا حکم دیا ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب شعیب شاہین نے بھی جو ہے وہ الیکشن کمیشن کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ شعیب شاہین نے آج الیکشن کمیشن میں درخواست جمع کرائی اور کہا کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، الیکشن کے شیڈیول کا اعلان ہو گیا ہے تو آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کمیشن میں تحریری درخواست اور شواہد جمع کروائے ہیں۔ اب اس پر فیصلہ کون کرے گا؟ ظاہر ہے وہ بھی الیکشن کمیشن نے کرنا ہے، کب کرے گا یہ کسی کو پتہ نہیں ہے۔ اب انہوں نے آج چیمہ کو تو ہٹا دیا کابینہ میں سے۔ فؤاد حسن فؤاد کا بھی بڑا اہم معاملہ ہے کہ کابینہ کے اندر ایک ایسا وزیر ہے جس پر نون لیگ کو لے کر الزامات ہیں۔ اب آج اچانک درخواست گزار کاکا خیل پیش نہیں ہوئے تو الیکشن کمیشن نے کہا بالکل ٹھیک ہے اور سماعت جو ہے وہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ یہ وہ الیکشن کمیشن ہے جو عمران خان اور تحریک انصاف کا کیس ایک دن کی تاریخ کے ساتھ اگلے دن کی تاریخ دیتا ہے، لیکن جہاں پہ کابینہ کو ہٹانے کا معاملہ آتا ہے، جہاں نگران حکومتوں کا معاملہ آتا ہے، وہاں پہ یہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیتے ہیں۔ تو سوالات تو بہرحال اپنی جگہ پر ہیں اور الیکشن کمیشن کے کردار پر خاص طور پر سوالات ہیں۔ اب دوسری جانب عمران خان کی توشہ خانہ کیس میں سزا کا فیصلہ معطل کرنے کی درخواست جو ہے اسے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کی جانب سے مسترد کیا گیا ہے۔ توشہ خانہ فوجداری کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں ڈویژن بینچ نے یہ فیصلہ جاری کیا۔ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری نے 9 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا، جس میں عمران خان کی توشہ خانہ کیس میں سزا کا فیصلہ معطل کرنے کی درخواست مسترد کی گئی۔ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کی توشہ خانہ کیس میں عدالت نے سزا معطل کر رکھی ہے۔ عمران خان نے نااہلی ختم کرانے کے لیے مکمل فیصلہ معطل کرنے کی استدعا کی تھی۔ ناظرین اکرام، آپ کو پتہ ہے کہ جسٹس عامر فاروق کا تعصب اور جس طرح کے فیصلے انہوں نے پچھلے چند ماہ کے اندر عمران خان کے خلاف دیے ہیں، ہر جگہ پہ ان کے فیصلوں میں بغض اور جو ان کی اپنی ذاتی اناد ہے وہ جھلکتا دکھائی دیتا ہے۔ آج سائفر معاملے میں بھی بالکل یہی صاف نظر آیا ہے، میں آپ کو وہ بتا دیتا ہوں۔ آج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے سماعت کی اور سچی بات یہ ہے کہ انہوں نے جسٹس عامر فاروق کے سائفر کیس کے حوالے سے فیصلے پر رگڑا بھی لگایا ہے اور ان کی اچھی خاصی عزت افزائی کی ہے۔ جب انہیں پتہ چلا کہ جسٹس عامر فاروق نے 4 ہفتے میں ٹرائل مکمل کرنے کا حکم دیا ہے تو اس پر انہوں نے یہ سوال اٹھایا ڈائریکشن کو لے کے، تو سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ شاہ محمود قریشی کی ضمانت مسترد کرتے ہوئے سنگل بینچ نے 4 ہفتوں میں ٹرائل مکمل کرنے کی ہدایت دی تھی۔
जिस पे मियां गुल हसन औरंगजेब ने हैरानगी का इजहार करते हुए कहा कि क्या 4 हफ्तों का वक्त दिया गया है। तो एडिशनल अटॉर्नी जनरल से पूछा गया कि क्या ये सच है कि 4 हफ्तों का वक्त दिया गया है। फिर इस पे जो है वो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब को खुद ही कहना पड़ा कि हम आम केसेस के अंदर भी 4 हफ्तों का वक्त नहीं देते, ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट केस है। तो इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा ने कहा कि ट्रायल कोर्ट के अंदर जो है ये रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत चल रही है। तो इस तरीके से अदालतों के अंदर जस्टिस आमिर फारूक हों या सुप्रीम कोर्ट के अंदर काजी साहब हों, इनकी जानिब से जिस तरह के फैसले दिए जा रहे हैं वो साफ दिखाई देता है कि किस कदर बुग़्ज़ का मुज़ाहरा किया जा रहा है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।